हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल वर्क प्लेस हेल्थ एंड सेफ्टी। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं स्कैफोल्डिंग ड्यूटीज़ पर डिस्कस करने वाला हूं कि स्कैफोल्डिंग ड्यूटीज़ बेसिकली है क्या और स्कैफोल्डिंग ड्यूटीज़ की कितनी टाइप्स हैं। और इसके साथ साथ हम ये भी डिस्कस करेंगे कि कौन से ऐसे वर्क रिक्वायरमेंट्स हैं जिसकी वजह से एक पर्टिकुलर स्कैफोल्डिंग ड्यूटीज़ को चूज़ किया जाता है, और वर्क लोकेशन के ऊपर जो मुख्तलिफ टाइप के काम अंजाम दिए जा रहे होते हैं उनके लिए अलग अलग स्कैफोल्डिंग ड्यूटीज़ को क्यों कंसिडर किया जाता है। कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। अगर आप लोग मेरी ये वीडियो कंप्लीट देखेंगे तो आपको किसी दूसरी वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको मिलती रहे। तो दोस्तों, अगर आप लोग स्कैफोल्डिंग ड्यूटीज़ को समझना चाहते हैं तो उसके लिए स्कैफोल्डिंग बे लेंथ को समझना ज़रूरी होता है। ठीक है, कि व्हाट इज स्कैफोल्डिंग बे लेंथ। तो दो पोस्ट ट्यूब के दरमियान जो डिस्टेंस होता है उसको हम स्कैफोल्डिंग बे लेंथ बोलते हैं। दोस्तों, यहाँ पर मैं आप लोगों को ये बता दूं कि अगर आपने स्कैफोल्डिंग ड्यूटीज़ को आइडेंटिफाई करना है तो उसके लिए आपको स्कैफोल्डिंग बे लेंथ को कंसीडर करना होगा। ठीक है, आप स्कैफोल्डिंग बे विड्थ को कंसीडर नहीं करेंगे। आपको पिक्चर में भी नजर आ रहा होगा कि अगर एक स्कैफोल्डिंग 10 मीटर या 15 मीटर की लेंथ में बनी हुई है तो उसकी जो लेंथ के पोस्ट ट्यूब के दरमियान जो डिस्टेंस होगा उसी से स्कैफोल्डिंग ड्यूटीज़ को आइडेंटिफाई किया जाता है। ठीक है, विड्थ में उसके लिए 1.5 या 1.3 का ट्यूब भी यूज़ की जाती है। लेकिन अगर बर्ड केज टाइप की स्कैफोल्डिंग हो जिसमें एक से ज़्यादा प्लेटफार्म बनाए जाते हैं तो उसके लिए फिर जो विड्थ होती है वो भी ऑलमोस्ट लेंथ के सेम होती है, तो फिर उसमें विड्थ को भी कंसीडर किया जाता है। अदरवाइज स्कैफोल्डिंग लेंथ को कंसीडर किया जाता है स्कैफोल्डिंग ड्यूटीज़ को आइडेंटिफाई करने के लिए। तो इसी तरह अगर स्कैफोल्डिंग पोस्ट ट्यूब को इंक्रीज करेंगे, उसके डिस्टेंस को इंक्रीज करेंगे तो उसका फोल्डिंग की जो लोड कैपेसिटी होगी वो कम हो जाएगी। ठीक है, अगर स्कैफोल्डिंग पोस्ट ट्यूब के डिस्टेंस को क्लोज लेके आएंगे, उसको डिक्रीज करेंगे, जितना उसको क्लोज रखेंगे तो उतना ज़्यादा स्कैफोल्डिंग लोड कैपेसिटी को इंक्रीज किया जा सकता है। ठीक है, तो इसी तरह स्कैफोल्डिंग ड्यूटीज़ को भी डिफाइन किया गया है। ब्रिटिश स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग स्कैफोल्डिंग ड्यूटीज़ को 4 टाइप्स में इसको कैटेगराइज किया गया है। ठीक है, लाइट ड्यूटी, मीडियम ड्यूटी, हैवी ड्यूटी एंड स्पेशल ड्यूटी। तो ये 4 टाइप्स की ड्यूटी है मोस्टली जो वर्क लोकेशन पर इसका यूज़ किया जाता है। इन तमाम ड्यूटीज़ के लिए जो स्कैफोल्डिंग मटेरियल यूज़ होता है BS 1139 और EN 74 का स्टैंडर्ड जो है यूज़ किया जाता है। अब इसमें जो ट्यूब्स की मैं बात करूं तो ट्यूब्स के लिए रिक्वायरमेंट होती है वो 4 mm की स्कैफोल्डिंग ट्यूब यूज़ की जाती है और उसकी जो मैक्सिमम लेंथ होती है वो 6 मीटर होती है। इसी तरह उस ट्यूब का जो डायामीटर होता है, आउटर डायामीटर, वो 48.3 mm उसका आउटर डाया होता है। ठीक है, अब इसी तरह स्कैफोल्डिंग मटेरियल जो क्लैंप्स वगैरह का यूज़ किया जाता है वो EN 74 का जो स्टैंडर्ड होता है जो कि ब्रिटिश स्टैंडर्ड है। इन तमाम स्कैफोल्डिंग ड्यूटीज़ के लिए इन मटेरियल को यूज़ किया जाता है। तो नंबर 1 जो स्कैफोल्डिंग ड्यूटी है वो लाइट ड्यूटी जो कि मोस्टली वर्क लोकेशन के ऊपर इसका यूज़ किया जाता है। इसको मैं यहाँ पर डिफाइन करूँ तो लाइट ड्यूटीज बेसिकली वर्क रिक्वायरमेंट्स के ऊपर डिपेंड करता है। ठीक है, लेट्स से कि अगर एक वर्क लोकेशन है जहाँ पर एक पेंटिंग का काम रिक्वायर्ड है तो उसके लिए हम लाइट ड्यूटी ही कंसिडर करेंगे, क्योंकि उसके ऊपर एक तो टूल वगैरह भी नहीं लेके जा सकते, स्कैफोल्डिंग के ऊपर लोड भी नहीं ज़्यादा नहीं आएगा। तो उसके लिए अगर एक मीडियम ड्यूटी बनाएंगे जिसमें मटेरियल ज़्यादा भी लगेगा, मैन पावर भी ज़्यादा लगेगी, उसमें टाइम भी ज़्यादा लगेगा, तो उसको ओवरकम करने के लिए लाइट ड्यूटी को कंसिडर किया जाता है। इसमें एक तो इजीली करेक्ट हो जाती है और इसमें मटेरियल और मैन पावर भी कम लगती है, तो इस काम के लिए लाइट ड्यूटी को कंसिडर किया जाता है। अब लाइट ड्यूटी में जो मैक्सिमम स्कैफोल्डिंग में लोड आता है वो 150 kg मीटर पर स्क्वायर इसके ऊपर लोड आ सकता है। अब इसके लिए 2 आदमी इसके ऊपर आसानी के साथ काम कर सकते हैं मीटर पर स्क्वायर में। ठीक है, तो इसके साथ कुछ टूल भी वगैरह भी वो यूज़ कर सकते। इस टाइप की ड्यूटी के लिए मटेरियल जो है स्कैफोल्ड प्लेटफार्म के ऊपर नहीं रख सकते। ठीक है, क्योंकि ये लाइट ड्यूटी है। तो हमें कैसे पता चले कि ये स्कैफोल्डिंग की लाइट ड्यूटी है, तो उसके लिए हमें स्कैफोल्डिंग बे लेंथ को समझना होगा कि उस 2 पोस्ट ट्यूब के दरमियान जो डिस्टेंस है वो कितना है। मैक्सिमम जो डिस्टेंस है वो स्कैफोल्डिंग बे लेंथ के दरमियान 2 मीटर का अगर डिस्टेंस होगा तो ऑटोमेटिकली समझ आ जाना चाहिए कि स्कैफोल्डिंग लाइट ड्यूटी है। ठीक है, क्योंकि इसमें जो मैक्सिमम डिस्टेंस होगा वो 2 मीटर का होता है। तो सेकंड जो स्कैफोल्डिंग ड्यूटी को कैटेगराइज किया गया है वो स्कैफोल्डिंग मीडियम ड्यूटी है, जिसको हम जनरल पर्पस भी बोलते हैं। इस स्कैफोल्डिंग ड्यूटी को समझना है तो उसके लिए हमें अगेन 2 पोस्ट ट्यूब के दरमियान जो डिस्टेंस होगा उसको हमें देखना होगा कि वो कितना है। तो इसके लिए जो डिस्टेंस फिक्स किया गया है वो 1.5 का है। ठीक है, अगर 1.5 मीटर का एक 2 पोस्ट ट्यूब के दरमियान डिस्टेंस होगा ये स्कैफोल्डिंग मीडियम ड्यूटी है। तो इसकी जो स्कैफोल्डिंग की जो लोड कैपेसिटी होती है वो 200 kg होती है। ठीक है, इसके ऊपर 200 kg मीटर पर स्क्वायर के ऊपर लोड आ सकता है, जिसके ऊपर 2 आदमी आराम से काम कर सकते हैं, और प्लस 175 kg स्कैफोल्डिंग मटेरियल भी इसके ऊपर हम रख सकते हैं, इसको यूज़ कर सकते हैं। अब इस टाइप की स्कैफोल्डिंग ड्यूटीज़ के लिए मोस्टली जो वर्क डिमांड होती है वो वेल्डिंग का काम रिक्वायर्ड होता है, या किसी वर्क लोकेशन के ऊपर इलेक्ट्रिकल का काम चल रहा होता है जिसके लिए हमें कुछ मटेरियल की भी ज़रूरत होती है, हम मटेरियल भी स्कैफोल्डिंग के ऊपर लेके जाते हैं। तो इस टाइप के काम के लिए स्कैफोल्डिंग मीडियम ड्यूटी को कंसिडर किया जाता है ताकि एक सेफ सिस्टम ऑफ वर्क वर्कर्स को दे सकें, ताकि वो अपना काम जो है वो सेफ तरीके से काम कर सकें।
تو نمبر 3 کے اوپر اسکیفولڈنگ ہیوی ڈیوٹی کو کنسیڈر کیا جاتا ہے، جو کہ موسٹلی ورک لوکیشن کے اوپر اس کی ڈیمانڈ رہتی ہے. اس کا ہم ایسے اسکیفولڈنگ ہوتے ہیں جہاں پر ہمیں اسکیفولڈنگ کے اوپر بہت زیادہ لوڈ کی ڈیمانڈ ہوتی ہے، بہت زیادہ لوڈ جو ہے وہ اسکیفولڈنگ کے اوپر لے کے جاتے ہیں، تو اس کے لیے ہیوی ڈیوٹی کو کنسیڈر کیا جاتا ہے. اب ہیوی ڈیوٹی میں اگین پھر اسکیفولڈنگ پوسٹ ٹیوب کے درمیان ڈسٹینس کو دیکھ کر ہی پتہ چلتا ہے کہ یہ اسکیفولڈنگ ہیوی ڈیوٹی ہے یا لائٹ ڈیوٹی ہے، میڈیم ڈیوٹی ہے. ہیوی ڈیوٹی کے لیے جو اسکیفولڈنگ پوسٹ ٹیوب کے درمیان جو ڈسٹینس ہوتا ہے وہ 1 میٹر کا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اگر ایک ورک لوکیشن کے اوپر اسکیفولڈنگ ایریکٹ کی گئی ہے، اس اسکیفولڈنگ کی جو پوسٹ ٹیوب کے درمیان جو ڈسٹینس ہوگا وہ دوگا ہوگا، جو کہ آپ کو یہاں پر پکچر میں بھی نظر آ رہا ہوگا. ٹھیک ہے، تو ہمیں وہ سمجھ آ جانا چاہیے کہ یہ اسکیفولڈنگ کی ہیوی ڈیوٹی ہے. اب کیونکہ اسکیفولڈنگ میں زیادہ لوڈ کی ڈیمانڈ ہے، ہم زیادہ میٹیریل بھی لے کر جائیں گے، ٹول وغیرہ بھی اس میں یوز کریں گے، تو اس کے لیے ہیوی ڈیوٹی اسکیفولڈنگ بنائی جاتی ہے. ہیوی ڈیوٹی کی جو لوڈ کیپیسٹی ہوتی ہے میٹر پر اسکوائر میں وہ 250 kg ہوتی ہے. اس کے علاوہ اس میں 2 آدمی بھی کام کر سکتے ہیں، پلس 250 kg میٹیریل بھی وہاں پر لے کے جا سکتے ہیں. یہ میٹر پر اسکوائر کی میں بات کر رہا ہوں. لیٹ سے کہ اگر ایک ورک لوکیشن کے اوپر 10 میٹر لینتھ کی اسکیفولڈنگ بن رہی ہے، تو اس کو پھر اس حساب سے میٹر پر اسکوائر کے حساب سے اتنے زیادہ بندے بھی کام کر سکتے ہیں، اتنا زیادہ میٹیریل بھی اس کے اسکیفولڈنگ کے اوپر لے کے جا سکتے ہیں. تو موسٹلی جو ہیوی ڈیوٹی اسکیفولڈنگ ورک لوکیشن کے اوپر بنائی جاتی ہے پائپنگ ورک کے لیے بنائی جاتی ہے. جیسے کہ آئل اینڈ گیس فیلڈ میں اگر پائپنگ وغیرہ کا کام چل رہا ہوتا ہے، جہاں پائپ ریپیئرنگ کا کام چل رہا ہوتا ہے یا پائپ ریکشن کا کام چل رہا ہوتا ہے، تو اس ٹائپ کے ورک کے لیے ہمیں اسکیفولڈنگ ہیوی ڈیوٹی چاہیے ہوتی ہے، جس میں ایک اسٹرانگ اسکیفولڈنگ اسٹرکچر کو کھڑا کیا جاتا ہے تاکہ اس کے اوپر لوڈ بھی زیادہ آ سکے، اس کے اوپر مین پاور بھی زیادہ کام کر سکے، اور ایک سیف سسٹم آف ورک جو ہے ورکرز کو دیا جا سکے، اور وہ اپنا کام جو ہے تاکہ وہ سیف طریقے سے کر سکیں. ٹھیک ہے، تو یہاں پر الگ الگ ورکس کے لیے الگ الگ اسکیفولڈنگ ڈیوٹیز کو جو ہے وہ کنسیڈر کیا جاتا ہے، اور مقصد جو ہوتا ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ ایک سیف اسکیفولڈنگ کو اریکٹ کیا جائے تاکہ اسکیفولڈنگ کولیپس نہ ہو سکے، اور اسکیفولڈنگ میں جو ورکرز ہیں وہ اپنا کام جو وہ سیف طریقے سے کر سکیں. اب یہاں پر جو لاسٹ نمبر پہ جو اسکیفولڈنگ ڈیوٹی کو ڈیفائن کیا گیا ہے، جس کو کیٹیگرائز کیا گیا ہے، وہ اسپیشل ڈیوٹی ہے. ٹھیک ہے، اب اسپیشل ڈیوٹی جو ہے وہ یہاں پر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اسپیشل ڈیوٹی جو ہے وہ ایک پراپر ڈیزائن کے تحت اس کو جو ہے وہ اریکٹ کیا جاتا ہے. یہ جو اسکیفولڈنگ ہوتی ہے ایک نقشے کے اوپر اس کو اریکٹ کیا جاتا ہے. اس میں سپروائزر کے ساتھ ساتھ اسکیفولڈنگ انجینئر یا سول انجینئر کی کنٹریبیوشن بھی ہوتی ہے. جو اسکیفولڈنگ کا جو ڈیزائن بناتا ہے وہ سول انجینئر بھی ہو سکتا ہے یا اسکیفولڈنگ انجینئر بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے، وہ اسکیفولڈنگ ایک پراپر ڈیزائن کو بناتا ہے، جو اس کا جو ڈسٹینس ہوگا وہ 1 میٹر سے کم بھی ہو سکتا ہے. اس میں 60 سینٹی میٹر 70 سینٹی میٹر کا ڈسٹینس بھی عام طور پر رکھا جاتا ہے. اس ٹائپ کی جو اسکیفولڈنگ اسپیشل ڈیوٹیز کو کنسیڈر کیا جاتا ہے وہ موسٹلی سلیب کام کے لیے کیا جاتا ہے. لیٹس سے کہ اگر ایک کنسٹرکشن کا کام چل رہا ہے، ایک بلڈنگ کنسٹرکشن کا کام چل رہا ہے، تو اس بلڈنگ کے اوپر ایک روف کو کریٹ کرنا ہے، تو اس کے لیے ہیویلی ویٹڈ سلیب کا یوز کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے، اس ٹائپ کی کام کے لیے اسپیشل ڈیوٹی جو ہے اسکیفولڈنگ بنائی جاتی ہے. اب اسپیشل ڈیوٹی جو اسکیفولڈنگ ہے وہ بہت کم دیکھنے کو ملتی ہے، یا بہت زیادہ اگر اسکیفولڈنگ کے اوپر لوڈ کی ڈیمانڈ ہے. ٹھیک ہے، ایک بہت زیادہ میٹیریل اسکیفولڈنگ کے اوپر لے کر جانا، اس ٹائپ کے کام کے لیے اسکیفولڈنگ اسپیشل ڈیوٹی کو کنسیڈر کیا جاتا ہے. یا پھر اگر ایک واٹر ٹینک کے لیے اسکیفولڈنگ بنائی جا رہی ہے، ٹھیک ہے، تو اس کے لیے بھی ہیوی ڈیوٹی یا اسپیشل ڈیوٹیز کو جو ہے وہ کنسیڈر کیا جاتا ہے. تو اس طرح سے اسکیفولڈنگ کی جو ڈیوٹیز ہیں وہ الگ الگ ورک ڈیمانڈ یا ورک ریکوائرمنٹس کو دیکھتے ہوئے جو ہے وہ کنسیڈر کیا جاتا ہے تاکہ اسکیفولڈنگ میٹیریل کو بھی کم یوز کر سکیں اور ایک سیف سسٹم آف ورک جو ہے وہ ورکرز کو دے سکیں تاکہ وہ اپنا کام جو ہے وہ سیفٹی کے ساتھ کر سکیں. تو اس طرح ہم اسکیفولڈنگ ڈیوٹیز کو آسانی کے ساتھ ڈیفائن کر سکتے ہیں. تو اگر آپ لوگوں کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور دوستوں کے ساتھ بھی اس کو شیئر کر دیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تھینکس فار واچنگ.